अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम ENG 201 लेक्चर नंबर 28 स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें हम बात करेंगे प्रोग्रेस रिपोर्ट्स के बारे में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। अब हम आते हैं अपनी आउटलाइन की तरफ, जिसमें हम बात करने वाले हैं प्रोग्रेस रिपोर्ट के बारे में कि प्रोग्रेस रिपोर्ट बेसिकली होती क्या है। ठीक है, उसमें हमारे पास राइटिंग्स होती हैं, टिपिकल राइटिंग सिचुएशंस क्या आती हैं, हमारे पास रीडर्स की जो कंसर्न फ्यूचर्स जो होता है उनका, वो सब हम इसमें बात करेंगे। ठीक है, अगेन इसमें भी हम वही सेम बात रिपीट करेंगे कि सुपर स्ट्रक्चर ऑफ द प्रोग्रेस रिपोर्ट के जो हमारे पास प्रोग्रेस रिपोर्ट है उसका सुपर स्ट्रक्चर क्या होता है। जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में भी बताया था कि इनके जो स्ट्रक्चर्स वगैरह हैं इन सब में बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो सेम होते हैं, कोई एक आध पॉइंट होता है जो अलग होता है। तो आपने इस पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है कि सबके पॉइंट्स मैच ना कीजिएगा, जो जो उसमें डिफरेंसेस हैं उसको आपने याद रखना है। तो इसमें हमारे पास सबसे पहले जो है वो है हमारे पास प्रोग्रेस रिपोर्ट। ठीक है, तो तो इसमें यह है कि प्रोग्रेस रिपोर्ट किस चीज़ पर स्टेट करती है कि आपने किसी कंपनी के किसी स्केड्यूल को, उसके किसी शेड्यूल को, किसी प्रोजेक्ट को आपने प्रेजेंट करना होता है। तो आपने उसकी जो प्रोजेक्ट स्टार्ट किया आपने उसको, उससे आपको क्या गोल्स अचीव हुए इसकी आपने लिस्ट शो करवानी होती है। ठीक है, उसके बाद हमारे पास है टिपिकल राइटिंग सिचुएशन के जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है वो जो प्रिपेयर होती है वो टू टाइप्स ऑफ सिचुएशन में प्रिपेयर की जाती है। एक में क्या होता है, एक में आपने बताना होता है रीडर को कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो क्या है, आपने अपने प्रोजेक्ट को इंट्रोड्यूस करवाना होता है, डिस्कस करना होता है उसके ऑब्जेक्टिव्स को। दूसरे मेथड क्या होता है, दूसरे में आपने जो प्रोग्रेस जो आपकी मतलब ओवरऑल रिपोर्ट होती है प्रोजेक्ट की, उसकी प्रोग्रेस को आपने ओवरऑल बताना होता है कि जैसे हमने प्रोजेक्ट के फुल वर्क को डिस्कस किया कि आपको इससे कितना फ़ायदा हो रहा है, आप इस पे कितना काम कर चुके हैं, आप इसमें कितने रेगुलर हैं, या आपको कितना टाइम हो गया इसको रन करते हुए, 1 साल हो गया, 1 साल से ज़्यादा हो गया, इस काम के दौरान आपको क्या क्या एक्सपीरियंस हासिल हुआ है या इससे आपने क्या बेनिफिट्स गेन किए हैं। ठीक है, उसके बाद है हमारे पास रीडर्स कंसर्न विद द फ्यूचर कि रीडर्स का क्या कंसर्न होता है फ्यूचर्स के साथ, जो आपकी रिपोर्ट्स को रीड कर रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं, जिन लोगों ने आपको रिपोर्ट तैयार करने के लिए कहा होता है उनका क्या कंसर्न होता है। ठीक है, कि वो देखना चाहते हैं कि आप ओवरऑल उनको क्या प्रोग्रेस दिखा रहे हैं। अगर तो वो आपकी चीज़ को, आपके प्रोजेक्ट को हैंडल कर लें या आपकी प्रोजेक्ट को किसी को रेफ़र करें, तो वो आपसे पूछेंगे कि इससे हमें फ्यूचर में क्या बेनिफिट हासिल हो सकेंगे, हम इसमें अपना इंटरेस्ट कैसे डेवलप कर सकते हैं, इससे हम प्रॉफिट कैसे गेन कर सकते हैं, हम कैसे अपने टाइम को शेड्यूल को एडजस्ट कर सकते हैं। बेसिकली बिज़नेस का क्या काम होता है, प्रॉफिट अर्न करना। ठीक है, तो हर एक रीडर का, जो बिजनेसमैन का कंसर्न क्या होता है कि उनको ये पता चले कि जो आप जो भी काम उनके लिए ला रहे हैं वो फ्यूचर में उनके लिए कितना ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, कितना बेनिफिशियल रहेगा। उसके बाद हमारे पास है कि द क्वेश्चन रीडर आस्क मोस्ट ऑफ्टन, के रीडर की तरफ से आपसे, आपके लिए जो जो क्वेश्चंस हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं, उनका कंसर्न क्या है आपकी रिपोर्ट के बारे में। अगर वो इंटरेस्ट ले रहे हैं तो आपसे क्या पूछेंगे। ठीक है, सबसे पहला सवाल उनका ये होगा कि व्हाट वर्क डज योर रिपोर्ट कवर। ठीक है, कि और ये भी कि व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ योर रिपोर्ट वर्क, कि आपके काम का मकसद क्या है, आप फ्यूचर में उसको कैसे अच्छा साबित कर सकते हैं हमारे लिए। ठीक है, फिर ये कि इज़ योर वर्क प्रोग्रेसिंग प्लान्ड और एक्सपेक्टेड, कि आप जो अपना काम दिखा रहे हैं क्या वो आपको इतनी प्रोग्रेस देगा, क्या वो इतनी प्लानिंग के साथ चल सकेगा जितना आप उसको शो कर रहे हैं। ठीक है, यानी आप उसका बजट शो कर रहे हैं, आप उसकी टाइमिंग दिखा रहे हैं, आप उसका शेड्यूल दिखा रहे हैं, क्या वो फ्यूचर में इम्प्लीमेंट भी हो सकेगा ही नहीं। ठीक है, व्हाट रिजल्ट डिड यू प्रोड्यूस, कि अगर आपने एक रिपोर्ट तैयार की है या प्रोजेक्ट पे आपने कोई काम तैयार किया है, तो अगर आप प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाहते हैं, जो एक्सपीरियंस शेयर किया है, तो आप ये बताएंगे कि आपने ओवरऑल जो अपना काम फिनिश किया है उससे आपको क्या रिजल्ट मिले हैं। ठीक है, उससे आपको कितना टाइम पीरियड आपको दिया गया था, आप उससे क्या मतलब चीज़ आप उसे गेन किए, क्या प्रोग्रेस है आपकी। ठीक है, उसके बाद हमारे पास है व्हाट प्रोग्रेस डू यू एक्सपेक्ट ड्यूरिंग द नेक्स्ट रिपोर्टिंग पीरियड, कि अगर आप नेक्स्ट प्रोजेक्ट को या प्रोजेक्ट के टाइम को आप डिस्कस कर रहे हैं तो आप उसको बताना होगा कि आपको प्रीवियस से कितनी ज़्यादा प्रोग्रेस मिली है। ठीक है, आपको ये बात ज़रूर मेंशन करनी होगी, ज़रूर बतानी होगी कि आपने जो प्रीवियस काम किया उससे आपको कितना ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिला, कितनी प्रोग्रेस मिली है, कि आप उससे नेक्स्ट फर्दर उससे ज़्यादा बेहतर मतलब एक्सपेक्ट कर सकें रिजल्ट। ठीक है, उसके बाद हाउ डू यू थिंक स्टैंड ओवरऑल, कि उसमें वो क्या कह रहे हैं कि ये जो क्वेश्चन है सबसे ज़्यादा लॉन्ग रिपोर्ट में पूछा जाता है कि, या इसमें सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जाती है कि आपने जो काम स्टार्ट करवाया है या करवाना चाह रहे हैं वो कितनी देर तक स्टैंड कर सकता है। ठीक है, यानी उसकी रिलायबिलिटी कितनी है, कि आप उसको कितनी डिटेल में डिस्कस कर सकते हैं, ये हमारे लिए, या वो हमारे लिए कितना ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। उसके बाद है व्हाट डू यू थिंक वो शुड डू, अब वो आपसे ये पूछ रहे हैं कि आप अपने एक्सपीरियंस, जो भी आपने सारा काम शेयर कर लिया, आपने सब कुछ बता दिया, फर्दर उनका आपसे फिर भी एक राय होती है, वो आपसे ओपिनियन लेना चाहते हैं कि आप उनको बताएं कि आप उनको क्या सजेस्ट करते हैं।
کہ فائنلی ان کو یہ کام اسٹارٹ کرنا چاہیے یا نہیں، ٹھیک ہے، یا وہ آپ کے بجٹ کو، آپ کی جو ساری چیزوں کو سامنے رکھ کے آپ کو کیا ریفر کرتے ہیں کہ آپ کو یہ کام کریں یا نہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس سپر اسٹرکچر فار پروگریس رپورٹ، یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے کہ اس کا جو سپر اسٹرکچر ہے اس کو ہم ہر رپورٹ میں ڈسکس کر چکے ہیں، ٹھیک ہے، کہ جو رپورٹ کے مین فیچرز ہوتے ہیں، کن چیزوں پہ رپورٹ بیسڈ کرتی ہے، پہلا انٹروڈکشن، پھر فیکٹ، پھر ڈسکشن، پھر کنکلوژن، پھر ہے ریکمنڈیشن، ٹھیک ہے۔ تو انٹروڈکشن کیا ہوتا ہے؟ وہی کہ اس میں آپ نے اپنے کام کو ڈسکس کرنا ہے، مین اپنے مطلب پروگریس رپورٹ میں آپ اپنے کام کو کیا دکھانا ہوتا ہے کہ آپ کا کام جو ہے رپورٹ کو کور کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، آپ کے کام کے پرپسز کیا ہیں، یعنی آپ نے جو پروگریس دکھائی ہے وہ رپورٹ فلی اس کو کور کر رہی ہے یا نہیں کر رہی۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے فیکٹ اینڈ ڈسکشن، کہ آپ اپنی رپورٹ میں فیکٹس کو ضرور شو کروانا پڑتا ہے، آپ کو کوئی بھی ایکسپیرینس یا کوئی بھی پروجیکٹ لاسٹ ٹائم آپ نے رن کیا اس کو آپ نے ضرور دکھانا ہوتا ہے تاکہ لوگ آپ پہ ٹرسٹ کر سکیں، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ نے کیا شو کروانا ہوتا ہے؟ آپ کا جو کام ہے پروگریسنگ ہے، جو رپورٹ ہے آپ کی بہت زیادہ ویل پلانڈ ہے اور ایکسپیکٹڈ ہے، یعنی کہ آپ اسے فیوچر میں فائدہ لے سکتے ہیں یا نہیں، ٹھیک ہے، اس سے آپ کو کیا رزلٹ ملے، اس سے کیا پروگریس آپ نے گیٹ کی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے آنسرنگ یور ریڈرز کوشچنز، کہ ریڈر کی طرف سے جو بھی آپ سے کوشچن پوچھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ ہمارے لیے کیوں اہم ہے، ہم اس کو کیسے کیری کر سکتے ہیں، یا ہمارا بجٹ پلان کیا ہے، یا فیوچر میں ہمیں فائدہ دے گا یا نہیں دے گا، ٹھیک ہے، اگر اس کے کوئی اسکیجول یا شیڈیولز ٹف ہیں تو اس کو کیسے مینیج کر سکتے ہیں۔ تو یہ جنرلی رپورٹ کو جب ریڈر ریڈ کرتا ہے تو وہ آپ سے کوشچنس پوچھتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو انہیں سیٹسفائیڈ کرنا ہوتا ہے، آپ کو ڈیٹیل میں ان کو ہیلپ فلی ان کو آنسرز دینے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آرگنائزنگ دا ڈسکشن، کہ آپ کی جو ڈسکشن ہوتی ہے اس میں آپ نے جو بھی رپورٹ پہ ڈسکشن کرنی ہوتی ہے اس کو آرگنائز طریقے سے ڈسکس کرتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے بتانا ہوتا ہے کہ اس میں کیا کیا مٹیریل یوز ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کا ٹائم پیریڈ کتنا ہے، اگر پہلے آپ اس پہ کام کر چکے ہیں تو اس میں آپ کا کیا رزلٹ ملے ہے، اور نیکسٹ آپ اس سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا آپ کو اس سے کیا پروگریس ملے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کیا ہے، اگر آپ ایک سے زیادہ یا مطلب پروجیکٹ کو ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں، یا آپ ایک پروجیکٹ پہ کام کر لیا، آپ اس کا بی پارٹ لا رہے ہیں، تو آپ نے ان دونوں کو کیسے بیلنس کیسے کرنا ہے، کیسے بیلنس کروا کے شو کرنا ہے، جیسا کہ پہلے آپ نے ایک پروجیکٹ شروع کیا، پروجیکٹ اے، اس کے آپ کے کیا ٹاسک تھے، اب آپ بی شروع کرنے جا رہے ہیں تو اس میں آپ کے کیا ٹاسک آپ کو ملیں گے، ٹھیک ہے، کیسے اپنے وہ ٹاسک پہ کام کریں گے، اے کو شو کر رہے ہیں کہ آپ نے اسے کیسے کور کیا، ٹھیک ہے، اس کے ٹائم پیریڈ کو، یا اس میں کیا کیا آپ نے نیو انوینشنس کی ہیں، ٹھیک ہے، پروگریس دیکھی ہیں، اسی طرح آپ نے بی کو بھی شو کروانا ہے کہ آپ نے بی میں کون کون سی انوینشنس کی اور کون کون سی آپ نے اس پروجیکٹ میں کن چیزوں کو لے کر چل رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا ان سے زیادہ اچھا کام کر رہے ہیں یا پرانی چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں، آپ کیسا اچھا کام شو کروا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ایمفسائزنگ امپورٹنٹ فائنڈنگز اینڈ پرابلمس، بیسیکلی رپورٹ کا کیا مقصد ہوتا ہے کہ آپ نے اس میں سکسیزفل اور فیلئر دونوں کو شو کروانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ ایک رپورٹ تیار کرتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں، آپ اس میں سب انفارمیشنز جو ہیں اس کو انوالو کرتے ہیں کہ کن کاز یا کن مطلب ایشوز کی بیس پہ آپ کو پرابلم ہو سکتی ہے، یا پھر آپ اس کو کیا پرابلم فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ آپ نے کیا پرابلم فائنڈ آؤٹ کی ہے، آپ کے لیے اس کو سولو کرنا کیسے کتنا امپورٹنٹ ہے۔ آپ نے اپنی رپورٹ میں ایک سیٹسفیکٹری ڈسکشن آتے ہیں ان چیزوں پہ کہ پرابلم کیا ہے، کہ آپ اس کو کیسے اوور کم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے کنکلوژنس، کہ آپ نے کنکلوژن میں اپنے ویوز دینے ہوتے ہیں کہ اوور آل آپ کو اس پروگریس ورک سے، اس پروگریس رپورٹ سے کیا کنکلوژن ملا ہے، کیا رزلٹ ملا ہے۔ اس کے بعد ریکمنڈیشنز، اسی طرح سے اگر کوئی پرابلم کوئی فائنڈ آؤٹ کیا آپ نے یا کوئی ایشو فائنڈ آؤٹ کیا تو آپ کیسے اس کو سولو کریں گے، آپ اس کو کیسے پازیٹیوٹی کی طرف جا سکتے ہیں یا فیوچر میں ان پرابلم کو کیسے اوور کم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح سے جو ریکمنڈیشنز ہوتا ہے یہ کسی بھی رپورٹ کا بہت زیادہ اہم اور مطلب پارٹ ہوتا ہے، کیونکہ رپورٹ بیسڈ ہی سلوشنز پہ کرتی ہے۔ سو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، اگر کسی کو پھر بھی کوئی بات سمجھ نہیں آتی تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔